अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़वान अशरफ। इस्टेब्लिशमेंट को इदारों को पता चला है कि पाकिस्तान के अंदर पैरेलल एक डार्क गैंग काम कर रहा है, जो कि पाकिस्तान में ना सिर्फ मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर मसरूफ है, पाकिस्तान के अंदर यहाँ से पैसा निकाल के क्रिप्टो के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहा है और वो पैसा डबो रहे हैं, उसका कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। ऊपर से ये ख़वातीन को पाकिस्तान में बुला के उनके साथ जबरी तशद्दुद करके, जबर करके, जुल्म करके, उनके साथ इज्तिमाई ज़्यादती करके पाकिस्तान का नाम बदनाम किया जा रहा है। तो ये डार्क गैंग अब इसको जड़ से काट दिया गया, पैगाम दिया गया इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से इसाक डार को, डार फैमिली को, शरीफ ख़ानदान को। उसके बाद इन लोगों ने माफ़ियाँ मांगी और इन्होंने पैचअप किया, सेटलमेंट की है, जिसकी वजह से आपको इस वक्त ये जो डार्क केस है रज़ा डार का, ये पब्लिक में, मीडिया में कहीं भी नज़र नहीं आता। और अगर पेशी होती है तो थोड़ा बहुत उसमें अब नज़र आता है, बातचीत होती है, बाकी इस खबर को कायद कर दिया जाता है। इसके बारे में बहुत अहम तरीन मालूमात मेरे पास मौजूद है, वो आपके साथ में शेयर करता हूँ कि किस तरह से ये सारा मामला लपेटा गया। अब एक स्टेज के ऊपर मरियम नवाज़ की हुकूमत की बरतरफी के मामलात भी तय हो गए थे और वो स्टेज आ गई थी कि अगर ये मरियम नवाज़ गवर्नमेंट की जानिब से ये इस केस को दबाने की कोशिश हो रही है, इस केस के ऊपर मिट्टी डालने की कोशिश की जा रही है और इसमें रज़ा डार को बचाने की कोशिश हो रही है, जो कि सबको नज़र आ रहा था, तो इनको पैगाम चला गया था कि अगर आपने इस केस में इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की तो फिर आपके गवर्नमेंट को फारिग कर दिया जाएगा। इसके बारे में बहुत अहम तरीन मालूमात मेरे पास मौजूद है, वो भी आपके साथ में शेयर करता हूँ। किस तरीके से इस्टेब्लिशमेंट ने दो टोक पैगाम दिया था और इनके ऊपर वाज़ेह कर दिया था कि पाकिस्तान का इमेज ख़राब करने की, बर्बाद करने की किसी को इजाज़त नहीं दी जाएगी। तो बहुत अहम तरीन मालूमात। सबसे पहले इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से जो इनको कन्वे किया गया, पैगाम दिया गया, ये जैसे ही मामला सामने आता है रज़ा डार का और पता लगता है कि ये इसाक डार का नवासा है, तो ये एक बहुत बड़ा हाई प्रोफाइल किस्म का केस बन जाता है। और मैं आपको यकीन से कह सकता हूं, अगर यहां पर इसाक डार के नवासे की जगह कोई और शख्स होता, कोई और आदमी होता, कोई और इस तरह से इज्तिमाई ज़्यादती करता, पाकिस्तान के अंदर ख़वातीन को बुलाता, अब तक सीसीडी उसको फड़का चुकी होती, फारिग कर चुकी होती, केस बंद किया जा चुका होता, पंजाब गवर्नमेंट क्रेडिट ले चुकी होती, फेडरल गवर्नमेंट, वफाकी हुकूमत क्रेडिट ले चुकी होती और बड़ा शोर मचाया जाता कि देखिए जी, हमने इंसाफ कर दिया, पाकिस्तान का इमेज हमने बचा लिया, पाकिस्तान को हमने बर्बाद होने से बचा लिया। ये इस तरह की बातें की जाती। लेकिन जैसे ही इनको पता चला कि इनका तो अपना घर का ख़ानदान, अपने घर के, अपनी नस्ल के लोग इसके अंदर मुलविस पाए गए हैं, अपना नवासा, अपना भांजा, फिर इन्होंने इसको बचाने के लिए भाग दौड़ शुरू कर दी। बजाय इंसाफ करने के, पाकिस्तान का इमेज बचाने के, बजाय इसके ऊपर मंतकी अंजाम तक केस को पहुंचाने में, इन्होंने क्या किया, इन्होंने इसके ऊपर मिट्टी डालने शुरू कर दी। तब फिर एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से पैगाम आया। अब मैं आपको उसकी तफसीलात देता हूँ, जो अब एक एक करके सामने आ रही हैं और टीवी चैनल्स के ऊपर बाकायदा तौर पर डिस्कशन हो रही है। लेकिन अब इसको भी ख़त्म कर दिया गया, दबा दिया गया और कहा गया है कि इसके ऊपर अब बिल्कुल भी बात नहीं कर रहे, क्योंकि ये गवर्नमेंट की जानिब से भी तरले किए गए, मिन्नतें की गई कि इस स्कैंडल को दबा दें, इसको ख़त्म कर दें, हम आपके साथ पैचअप करने को तैयार हैं, कुछ आपकी शर्तें भी मानने को तैयार हैं। तो जब इस्टेब्लिशमेंट ने इनको पैगाम भेजा कि आप इस मामले में पीछे हट जाएं, क्यों? इसलिए कि इस्टेब्लिशमेंट के पास सारी इंफॉर्मेशन, तमाम की तमाम इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स इस मामले के मुतालिक, कैसे ख़वातीन को पाकिस्तान में लाया गया, किस तरह से इदारों को इस्तेमाल किया गया, पंजाब गवर्नमेंट को, वज़ारत ख़ारजा को, इसाक डार के ऑफिस को इस्तेमाल किया गया, वो जो इस्तेमाल किया गया उसके तमाम की तमाम एविडेंस की शक्ल में प्रूफ इस्टेब्लिशमेंट के पास पहुंच गए। उन्होंने फिर बड़ा कैटेगोरिकली पैगाम भेजा कि या तो आप इसमें इंसाफ करें
اور اس معاملے کو منطقی انجام تک اب لے کر جائیں. اور اگر آپ نے اس معاملے کو منطقی انجام تک نہیں پہنچانا، اگر آپ اس معاملے کو منطقی انجام تک نہیں پہنچاتے تو پھر آپ کو سامنا کرنا پڑے گا معاملات کا، حالات کا اور کانسیکوینسز، نتائج کا. اور دونوں سے، پنجاب گورنمنٹ سے بھی اور اسحاق ڈار سے بھی استعفیٰ تک طلب کیا گیا. اس کا پھر ہم نے دیکھا کہ بہت سارے لوگوں نے آ کے اس کے بارے میں بات کی. گورنمنٹ کے بہت سارے لوگوں نے، ایون کہ اسٹیبلشمنٹ نے اس کے اوپر پھر ان سے استعفیٰ ڈیمانڈ کیا گیا. نون لیگ ضرور میدان میں آئی، اس کے اوپر کہتی رہی کہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے، ایک نان ایشو ہے، اس کو آپ نے گورنمنٹ کے کھاتے میں ڈال دیا ہے. اگر یہ ایک عام آدمی کا ایشو ہوتا تو گورنمنٹ اس کے اوپر بندے کو بھڑکا کے کریڈٹ لے چکی ہوتی. لیکن اب کیونکہ ان کا اپنا خاندان اندر ملوث تھا، اس لیے انہوں نے کہا کہ یہ نان ایشو ہے. ان کے نزدیک پتہ نہیں پھر ایشو کیا. اب کیونکہ اپنا اس کے اندر ملوث نکل آیا بندہ، اس لیے ان کے نزدیک نان ایشو بن گیا تھا. تو اسٹیبلشمنٹ نے کیٹیگوریکلی پیغام بھیجا تھا ان کو کہ استعفیٰ دیں اور اس معاملے سے دور ہٹ جائیں. اور یہ ان کو کہہ دیا گیا تھا کہ اگر آپ اس سے دور نہیں ہٹتے تو برطرفی کے احکامات برطرف بھی کیا جا سکتا ہے، فارغ بھی کیا جا سکتا ہے اور آپ کو گھر بھی بھیجا جا سکتا ہے. یہ پیغام دیا گیا. اب انہوں نے پیچ اپ کر لیا، انہوں نے مکمکا کر لیا، انہوں نے معاملات کو سیٹ کر لیا، انہوں نے ڈیل کر لیا، ترلے کر کے، منتیں کر کے، ہاتھ جوڑ کے، گھٹنے ٹیک کے، گوڈے گٹے پکڑ کے. آپ کو پتہ ہے جب یہ پھنسے ہوتے ہیں یہ گوڈے گٹے پکڑتے ہیں، اور جب یہ نکل آتے ہیں پاور میں، فل اتھارٹی کے ساتھ پاور میں آ جاتے ہیں، پھر یہ گردن پکڑتے ہیں. ان کا مسئلہ ہے. تو اسٹیبلشمنٹ نے آخر کار پھر ان کو نکالا اور اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ان کو اب اس میں سے نکال دیا گیا اور کہا گیا کہ اب یہ کسی قسم کی حرکت برداشت نہیں کی جائے گی. یہ گینگ جو کام کر رہا تھا اس کو مکمل ختم کیا جائے، باقی لوگوں کو بھی سزا دی جائے اور رضا ڈار کو بھی سزا دی جائے تاکہ عبرت کا نشان بنایا جا سکے، عبرت کی ایک مثال قائم کی جا سکے. یہ پیغام دیا گیا ان کو اور ان کو بتا دیا گیا کہ مزید مستقبل کے اندر اس طرح کی کوئی بھی حرکت برداشت نہیں کی جائے گی. کسی قسم کی حرکت کی جاتی ہے، کوئی ایسا معاملہ سامنے آتا ہے، کوئی اس قسم کی چیز سامنے آتی ہے تو اس کا منہ توڑ کر جواب دیا جائے گا. پہلے پاکستان کا امیج، پاکستان کی کریڈیبلٹی، پاکستان کی ساکھ بہت زیادہ ڈیمیج ہوئی ہے اس کیس کی وجہ سے. تو اس طرح سے اب اسٹیبلشمنٹ نے بھی اس معاملے کو لپیٹ دیا تاکہ انہوں نے معافی مانگی اور اس معاملے کو اب ختم کیا گیا ہے.